हुए पौधे थे, साथ नारियल के पेड़ थे और उसके साथ वो अनानास के फल धागा बांध के लटकाए हुए थे। तो अंदर उसके ईजल लगे थे और बहुत सारी पेंटिंग्स उसकी वहां थी मौजूद। तो हम बैठ गए, वो कुछ बातें करने लगा हमें, कुछ हमसे हमारे बारे में पूछने लगा, कुछ अपनी बात बताने लगा। तो गुलाम अब्बास ने कहा कि आप यहाँ हैं, आप वहाँ आए टेक्सला में। तो टेक्सला तो आपका बहुत मरकजी मकाम है, वो तो बुद्धों का इतना बड़ा शहर है, इतनी बड़ी। कहने का मैं एक दफा गया था लेकिन ज्यादा देर ठहर नहीं सका, मैं सिरकप जाना चाहता हूँ। क्या सिरकप? उन्होंने कहा सिरकप मौजूद है, आप आइए, वहां आके फिर यूनिवर्सिटी खोलिए। और आपके स्टूपास वैसे मौजूद हैं और आपके वो क्यूबिकल जहाँ ठहरा करते थे फाजिल लोग, वो भी मौजूद है, उनको बनाया हुआ। ये ऐसी बातें करते हैं। तो चूंकि वो पेंटर था, खातिन हजरात, उसकी पेंटिंग्स दीवार के साथ भी लगी हुई थी और एक आध ईजल के ऊपर भी था। और हमें ये देख के बड़ी हैरानी हुई कि वो जो भी तस्वीरें बनाई थी उसने, वो सारी की सारी सफेद थी, उनके ऊपर कोई नक्श नहीं था। गोल्डन फ्रेम में जड़ी हुई लेकिन कैनवस तने हुए और बेहद शफाफ और बुर्राक, और उसके ऊपर कोई नक्श नहीं। तो कहने लगा कि ये मेरी पेंटिंग्स हैं और मैं बस, मेरी सारी मोहब्बत यही है। आप तो वकालत करते हैं, मैं साल। अब हम हैरान बैठे हुए देख रहे हैं कि या अल्लाह ये पेंटिंग कहाँ से बन गई। तो हमारी हैरानी को देखकर उसने कहा कि आप नक्श की तरफ ना जाएं, तस्वीर की तरफ ना जाएं, पेंटिंग के अमल की तरफ जाएं। मैं पेंटिंग के अमल से मोहब्बत करता हूँ। ये बात मुझे अक्सर उसके कानों में गूंजती रहती है। मैं तस्वीर से या नक्श से मोहब्बत नहीं करता। मैं अपना ब्रश लेता हूँ, उसे धोता हूँ, सुखाता हूँ और सूखे हुए ब्रश के साथ मैं उसके ऊपर बनाता हूँ जो चीज मैं चाहता हूँ, मुझे नजर आती है। मेरा ये जो अमल है, ये प्रोसेस है, यही मेरी मोहब्बत है। अब हम जैसे लोगों के लिए इस बात को बर्दाश्त करना या इसको हजम करना बहुत मुश्किल था। तो फिर गुलाम अब्बास ने मुझे आंख के इशारे से कहा कि शायद ये बेचारा नहीं जानता, चूंकि जिसे एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग होती है, कुछ भी चीज बना लो तो कह दो ये फलां चीज है, तो कुछ ऐसे ही ये होगा। थोड़ी देर के बाद उठा कहने लगा कि मैं अपनी पुरानी जमाने जाहलीत की भी आपको कुछ दिखाता हूँ। जब मैं वो अंदर से ख्वातीनों हजरात उठा के लाया तस्वीरें, मैंने तो अपनी जिंदगी में ऐसी खूबसूरत तस्वीरें, वो थे स्टिल लाइफ की, फलों की तश्त में रखे हुए, और बेशुमार तस्वीरें जो थी वो हाथियों की थी, बहुत खूबसूरत, बड़ा हाथी, छोटा हाथी, एक दूसरे के पीछे। वो हाथी जो अपना बगैर इस्त्री किया हुआ लिबास पहन के चलते फिरते हैं ना, वैसे हाथी। तो वो चले फिर रहे थे उसमें, जैसे ज़ैनुल आबिदीन किसी जमाने में कव्वों की तस्वीरें बनाता था, उसी अंदाज में उसकी हाथियों की से। कहने लगा लेकिन मैं ये छोड़ चुका हूँ, ये आप इनको देखें। कहने लगा तो मैंने कहा ये सफेद कैनवस में, फ्रेम में जड़े हुए जो कैनवस हैं, तो ये 1 2 3 4 आपने लटकाए हैं। कहने लगा ये मैंने सीक्वेंस में लटकाए हैं, इनके मानी, ये मत समझिए कि ऐसे खाली है। मैंने कहा अगर मैं इनको बदल दूं तो कहने लगा मेरी तबीयत बेचैन हो जाएगी, मैं अंदर जाता हूँ, आप इन्हें बदल दो तो मैं घबरा जाऊंगा, मैं फिर इन्हें सीक्वेंस में लगाऊंगा। यानी एक अजीब अगरीब बात। तो ये जब उसने ये सब कुछ कहा तो मुझे उस्ताद झंडे खां की बात याद आ गई कि खाली कितना अहम होता है या हो सकता है, और उसका इंसान की रूह के साथ, अंदर के साथ कैसा ताल्लुक हो सकता है। और इंसान अगर ज़ौक़े अमल के साथ मोहब्बत करता हो तो फिर वो तस्वीर को उतनी अहमियत ज़ाहिर नहीं देता। तो राहुल ऐसा ही था, हम उससे ये बातें बहुत करते रहे कि तुम आना, तुमको टेक्सला लेके जाएंगे, लेकिन एक ऐसी आंख, नजर लगाने वाली आंख जो थी वो मौजूद थी जिसका हमें एहसास नहीं हो रहा था। तो जब हम बाहर आए और वापस अपने वहां गए तो अब्बास साहब कहने लगे गुलाम अब्बास के बाहर चल के केकड़ों को देखना है। तो फिर हमारा झगड़ा, हमने कहा नहीं इस वक्त ज्वार है तो नहीं होंगे वो, उन्होंने कहा नहीं इस वक्त तो भाटा है। तो हमने कहा जो कुछ भी है शाम पड़ रही है तो नहीं होंगे। एजाज ने कहा कि सुबह सूरज की पहली किरण के साथ केकड़े आएंगे
اور پھر آہستہ آہستہ جمع ہوتے. وہ ایک دیکھنے کی چیز ہے. جب دھوپ سورج طلوع ہوتا ہے، دھوپ بڑھتی جاتی، وہ کیکڑے جمع ہوتے چلے جاتے. ہمارے پاس جیپ تو نہیں تھی، لیکن ہم نے خود اس وقت ہم قدرے جوان تھے، بھاگ کے دیکھا. تو جس طرح سے وہ کیکڑے ہمارے آگے بھاگے، وہ بھی ایک دیکھنے کا منظر تھا. یہ حسرت دل میں رہے گی کہ جیپ بھگا کے پھر ان کا نظارہ کیا جائے کہ بھاجڑ کیسے مچتی اور بھاجڑ کے صحیح معنی کیا ہوتے. تو لوگ، میں جیسے کر رہا تھا، دور دور سے آتے تھے اور یہ بھاجڑ دیکھتے تھے. جب ہم کاکسس بازار سے لوٹے ہیں ڈھاکہ، تو ایک دن کے بعد ہماری روانگی تھی ڈھاکہ سے لاہور. ہم سارے جمع تھے، ہمارے میزبان بھی، ہم لوگ بھی، اور سارے مغموم سے کھڑے تھے، کسی سے کوئی بات نہیں ہو سکتی تھی. تو وہاں منیر نیازی نے بالکل ایک پھڈا ڈال دیا کہ میں تو نہیں جاتا، میں تو یہیں رہوں گا، میرا اصل میں یہی گھر ہے. ہم نے کہا تم یہاں کہاں رہو گے؟ اس نے کہا کہ میں سندر بن میں رہوں گا. وہ سندر بن دیکھ کے آ رہے. ہم نے کہا سندر بن تو بڑی خطرناک جگہ ہے. اس نے کہا میں نے وہ درخت دیکھ لیا ہے جہاں میں مچان بنا کر بیٹھوں گا اور اپنی آرام کی زندگی بسر کروں گا. اس سے خوبصورت پیاری جگہ کوئی. ہم نے کہا مچان اونچی ہوگی تو تم بھوکوں مرو گے کیا؟ اس نے کہا اتنی اونچی ہوگی کہ ہاتھی جو ہے اس کی سونڈ پہنچ سکے گی اور ہاتھی مجھے خوراک پہنچاتا رہے گا. میں اس سے بھی دوستی لگا کر آیا ہوں. وہ بڑی دیر تک رہا سندر بن میں گا، تو وہ مجھے خوراک پہنچا دیا. یہ ساری باتیں اور ساری کہانیاں جتنی بھی اکٹھی ہوتی رہیں، جتنی مرتبہ ہم مشرقی پاکستان جاتے رہے اور محبتوں میں اضافے ہوتے رہے، اور لیکن ایک آنکھ ایسی تھی جو ان محبتوں کو برداشت نہیں کر سکتی تھی. اس کی اپنی اسکیم بن رہی تھی، اس کے اپنے پلان تیار ہو رہے تھے کہ یہ محبتیں، یہ سندربن میں رہنے والے منیر نیازی پوئٹ کا مقام، ہم اسے ایسے رہنے نہیں دیں گے. ان کا تہیہ تھا جس سے ہم غافل تھے، جس سے ہم نا آشنا تھے. تو یہ چلتا رہا معاملہ. لیکن میں اب دیکھتا ہوں کبھی کبھی منیر نیازی کی شاعری میں جو وہ یہاں بیٹھ کے کرتا ہے، اس میں بہت سی شعروں میں، نظموں میں وہی سندربن کی گونج ہے جو آپ رات کے سندربن کو محسوس کرتے ہیں. ویسا ہی خلا ہے، ویسا ہی آنکھ ہے، اور ویسا ہی اودرا پن ہے. میں اسے اودرا ہوا شاعر کہتا ہوں. تو ہم ادیبوں کے اندر جنہوں نے کچھ لکھا یا نہ لکھا، جنہوں نے خالی کینوس بھی تیار کیے، ان کے کینوس کے اوپر وہ تصویریں موجود ہیں جو وہاں بنی، ہمارے ذہنوں میں، ہماری روح پر اتری، اور وہ جہاں بھی ہم جاتے ہیں وہ ابھر کے بالکل سامنے آ جاتی ہیں. جیسا کہ میں آج آپ کے سامنے آج کا دن اور آج کا موسم دیکھ کر اسے محسوس کر سکا ہوں. لیکن زندگی میں ایسے دن آتے رہتے، ایسے حالات، ایسی گھڑیاں، ایسی افتادیں بندے کے اوپر پڑتی رہتی ہیں. بندہ برداشت کرتا رہتا ہے، اور یہی اس کا کمال ہے، اور یہی اس کا شرف ہے، اور یہی اس کا فخر ہے کہ وہ اسے برداشت کرتا رہے اور اپنے ذوق عمل کے اندر اسی استقامت اور اسی پائیداری کے ساتھ آگے بڑھتا رہے جیسا کہ وہ عمل لے کر ابتدا میں جاری ہوا تھا. اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. اللہ حافظ.